विजडम व्यूज में खुश आमदीद। आज हम जॉर्ज ऑरवेल के शहराए आफाक नॉवल 1984 के बिल्कुल शुरू में जा रहे हैं, यानी इसका तारुफ और पहला बाब। मकसद ये है कि इस डिस्टोपियाई दुनिया को समझा जाए जो ऑरवेल ने बनाई है, और शुरू होते ही कारी पर एक अजीब सा असर पड़ता है, वो उबली बंद गोभी की बू जी, और पुराने मैले कपड़ों की। हाँ, और विक्ट्री मेंशंस की वो खस्ता हाली, लिफ्ट खराब, बिल्कुल। और वो बड़ा सा पोस्टर हर दीवार पर, बिग ब्रदर तुम्हें देख रहा है। जी, ये माहौल फौरन कायम हो जाता है। मतलब गुर्बत, जवाल पजीरी और सबसे बढ़कर वो हर वक्त निगरानी का एहसास। और इसी माहौल में हमारा मरकजी किरदार है विंस्टन स्मिथ, कोई 39 साल का, टखने पर एक नासूर भी है। ये छोटी छोटी तफसीलात सिर्फ माहौल नहीं बनाती, बल्कि ये इस पूरे माशरे की हालत, वसाइल की कमी, सब कुछ दिखा देती हैं। और निगरानी का जो अहम तरीन आला है वो टेली स्क्रीन। ये एक अजीब चीज है, मतलब ये नशर भी कर रही है पार्टी का प्रोपेगेंडा, और साथ ही साथ आपको देख और सुन भी रही है हर वक्त। बिल्कुल। आप इसे धीमा तो कर सकते हैं पर बंद नहीं कर सकते। और उसका नफ्सियाती असर सोचें जरा, जब आपको पता हो कि आपको हर लम्हा देखा जा रहा है जी, तो आपकी सोच, आपका रवैया, सब कुछ खुद ब खुद काबू में आने लगता है। आजादी तो मतलब खत्म ही हो जाती है। इसी घुटन में विंस्टन, जो पार्टी का नीला यूनिफॉर्म पहनता है, वो एक तरह से पहला बागियाना कदम उठाता है। जी, वो डायरी खरीदता है। हाँ, एक पुरानी दुकान से एक खूबसूरत सी डायरी, और उसमें लिखने का फैसला करता है। ये काम ही अपने आप में खतरनाक है, बहुत खतरनाक। और फिर वो लिखता क्या है, बड़े बड़े हुरूफ में बार बार, डाउन विद बिग ब्रदर, जानते बूझते कि ये थॉट क्राइम है। थॉट क्राइम यानी पार्टी के खिलाफ सोचना भी जुर्म है। एक ऐसा जुर्म जिसकी सजा सिर्फ मौत है, और पकड़े जाना तकरीबन यकीनी है। ये पढ़ते हुए ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। असल में ये थॉट क्राइम का तस्वुर ही इस पूरी डिस्टोपियन दुनिया का मरकज है। ये सिर्फ आपके अमल को नहीं, आपकी सोच को कंट्रोल करने की कोशिश है। तो डायरी लिखना, खास तौर पर ये अल्फाज लिखना, ये विंस्टन की अंदरूनी बगावत का पहला, शायद लाशऊरी इजहार है। एक छोटा सा कदम, मगर इस निजाम के खिलाफ बहुत बड़ा। फिर हमें उन विजारतों का पता चलता है, अजीब नाम है उनके। विजारत सच्चाई, जहां तारीख को बदला जाता है। विजारत अमन, जो जंग की जिम्मेदार है। विजारत फरावानी, जो कहत पैदा करती है। और सबसे ज्यादा खौफनाक, विजारत मोहब्बत। हाँ, जिसमें कोई खिड़की नहीं और जहां लोग गायब हो जाते हैं। उन नामों का तजाद ही डबल थिंक है, पार्टी का बुनियादी उसूल। डबल थिंक यानी बेवक्त दो मुतजाद, बिल्कुल उलट बातों पर यकीन रखना। विजारत मोहब्बत असल में अजियत और तशद्दुद का मरकज है। नाम बिल्कुल उलट है काम से। बिल्कुल। और पार्टी के नारे भी इसी तरह के हैं। जंग अमन है, आजादी गुलामी है, जहालत ताकत है। ये जहन को उलझा देने वाली बातें हैं जो सच्चाई के तस्वुर को ही खत्म कर देती हैं। फिर वो रोजाना की एक रस्म है, 2 मिनट नफरत। जी, सब लोग जमा होते हैं, स्क्रीन पर पार्टी के दुश्मन गोल्डस्टीन की तस्वीर आती है, और लोग पागलों की तरह चीखते चिल्लाते हैं, चीजें फेंकते हैं। नफरत का एक तूफान उमड़ आता है। हाँ, और फिर जैसे ही बिग ब्रदर की तस्वीर आती है, सक पर सकून हो जाते हैं। एक औरत तो चीखती है, मेरा निजात दहिंदा। देखें, ये सिर्फ गुस्सा निकालना नहीं है, ये एक नफ्सियाती तकनीक है। अच्छा, इसका मकसद है अवाम की मायूसी, उनके गुस्से को पार्टी के बनाए हुए एक दुश्मन की तरफ मोड़ देना, ताकि वो असल मसाइल पर सवाल ना उठाएं। बिल्कुल। और इस मुश्तरका नफरत से पार्टी से उनकी वफादारी और मजबूत हो जाती है। ये सोच को कंट्रोल करने का एक बहुत मुअस्सर तरीका है। इसी बाब में दो और किरदार भी नजर आते हैं। एक वो स्याह बालों वाली लड़की जूलिया, जिसका नाम बाद में पता चलता है। हाँ, जिसे विंस्टन शुरू में सख्त नापसंद करता है। उसे लगता है ये थॉट पुलिस की जासूस है। और दूसरा ओब्रायन, इनर पार्टी का रुकन, जिससे विंस्टन को एक अजीब सी कशिश महसूस होती है। एक लम्हे के लिए उनकी नजरें मिलती हैं। हाँ, और विंस्टन को लगता है कि शायद ओब्रायन भी उसके जैसा है। जी, शायद वो भी पार्टी से बेजार है। और यहीं से उसके जहन में ब्रदरहुड नामी खुफिया तंजीम की उम्मीद पैदा होती है। हालांकि उसे पक्का यकीन नहीं कि ये तंजीम है भी या नहीं, या ये भी पार्टी का फैलाया हुआ कोई अफसाना है। ये उम्मीद और शक विंस्टन के किरदार का अहम हिस्सा है।
विंस्टन डायरी में एक फिल्म का भी जिक्र करता है जो उसने देखी थी। जी, वो बहुत परेशान कुन वाकया है। महाजरीन की किश्ती पर बमबारी, एक औरत अपने बच्चे को बचाने की कोशिश कर रही है और सिनेमा में बैठे पार्टी मेंबर कहके लगा रहे हैं, सिवाय एक प्रौलत औरत के। हाँ, सिर्फ एक निचले तबके की प्रौलत औरत ने एहतजाज किया कि बच्चों के सामने ये सब क्यों दिखा रहे हो। ये वाकया जाहिर करता है कि माशरा किस हद तक बेहिस हो चुका है, तशद्दुद मामूल बन गया है और प्रोलेटारिया तबके की कोई हैसियत ही नहीं। पार्टी की नजर में वो गैर अहम है। प्रोर्स क्या कहते हैं, किसी को परवाह नहीं। ये पार्टी का रवैया है। तो खुलासा ये कि पहला बाब ही हमें एक ऐसी दुनिया दिखा देता है जो मुकम्मल निगरानी, नफ्सियाती जबर, खौफ, गुर्बत और तारीख और सच्चाई की मुसलसल तोड़ मरोड़ पर कायम है। विंस्टन की डायरी इस अंधेरे में एक छोटी सी लरसती हुई शमा जैसी है, बगावत की एक चिंगारी। और यहीं से वो बुनियादी सवाल उठता है जो पूरे नॉवल में हमारे साथ रहेगा। क्या ऐसे निज़ाम में जहां सोचना जुर्म हो, जहां माजी को रोज बदला जाता हो, क्या वहाँ इनफरादियत, सच्चाई, मोहब्बत जैसे इंसानी जज्बात जिंदा रह सकते हैं, या इंसान बस पार्टी का एक पुर्जा बनकर रह जाता है? ये एक बहुत गहरा सवाल है। हम 1984 पर अपनी ये गुफ्तगू अगली बार जारी रखेंगे और बाब 2 का जायजा लेंगे। विजडम व्यूज में खुशामदीद। आज हम एक बड़े दिलचस्प मौजू पर बात कर रहे हैं, ताल्लुकात, मकासद का हुसूल, और उसमें एक आप कह सकते हैं एक मुतनाज़िया उसूल। जी बिल्कुल। खास तौर पर यह देखना कि कब दोस्तों पर भरोसा ठीक है और कब शायद माहिर लोग या पुराने दुश्मन ज्यादा कारामद हो सकते हैं। सही। और ये सारी गुफ्तगू ताकत के 48 कवानीन नामी किताब के दूसरे कानून पर मबनी है। तो आइए जरा इसमें गहराई में चलते हैं। बिल्कुल। देखिए, इस कानून का जो मरकजी ख्याल है ना, वो ये है कि जब आप ताकत या असरो रसूख के खेल में हो या पेशावराना जिंदगी में, तो दोस्तों पर बहुत ज्यादा भरोसा करना वो असल में आपके लिए खतरनाक हो सकता है। अच्छा, ये तो बड़ी अजीब बात है। मतलब आमतौर पर तो हम समझते हैं कि दोस्ती सबसे काबिल एतमाद होते हैं। जी जी, यही तो रवायती सोच है। लेकिन ये किताब कहती है कि दोस्त मसाइल भी पैदा कर सकते हैं। अच्छा, किस तरह के मसाइल? मतलब क्या सिर्फ हसद या कोई और बात भी है? हसद तो एक चीज है ही, लेकिन उसके अलावा भी देखें, जब आप किसी दोस्त को कोई ओहदा देते हैं या नवाजते हैं, तो वो शायद उसे अपनी काबिलियत कम और दोस्ती का हक ज्यादा समझे, है ना? सही। तो फिर तवक्कुआत बढ़ जाती हैं और दोस्ती में जज्बात तो होते ही हैं। वो जज्बात आपके फैसलों पर असरअंदाज हो सकते हैं। हो सकता है आप किसी दोस्त की कम कारकर्दगी को नजरअंदाज कर दें। हाँ, ये तो होता है। मुश्किल फैसला लेना कठिन हो जाता है दोस्ती बचाने के चक्कर में। बिल्कुल। इसीलिए ये कानून कहता है कि भाई काबिलियत और महारत को दोस्ती पर फौकियत दे। तो मतलब पेशावराना मैदान में थोड़ा फासला रखना बेहतर है जज्बाती तौर पर। जी हाँ। इसकी एक बहुत क्या कहते हैं क्लासिक मिसाल मिलती है तारीख में। 9वीं सदी का बाज़ंतीनी शहंशाह था माइकल स्वेम। अच्छा। उसने अपने एक बहुत करीबी दोस्त वेलिस उस पर अंधा एतमाद किया, उसे बड़े बड़े ओहदे दिए। और नतीजा ये निकला कि इक़्तिदार की लालच में या शायद हसद में उसी दोस्त वेलिस ने माइकल को कत्ल करवा दिया। दूसरी तरफ माइकल का एक बहुत काबिल मशीर था बारदास, तजुर्बाकार, अहल। माइकल ने उसे नज़रअंदाज किया। शायद बारदास ज्यादा वफादार साबित होता क्योंकि उसकी वफादारी अहलियत पर मबनी होती, दोस्ती पर नहीं। सही। ये मिसाल तो वाज़े करती है कि काम की जगह पर वो जज्बाती फासला क्यों जरूरी हो सकता है। जी। लेकिन अच्छा, ये तो हुई दोस्तों की बात। इस कानून का जो दूसरा हिस्सा है, दुश्मनों को इस्तेमाल करने वाला, वो तो और भी ज्यादा हैरानकुन है। मेरा मतलब है, दुश्मन पर कोई कैसे भरोसा कर सकता है? हाँ, सुनने में तो ये बहुत खतरनाक लगता है। आग से खेलने वाली बात है ना। बिल्कुल। लेकिन इसके पीछे भी एक मंतिक है। किताब मिसाल देती है टैलेरेंट की, फ्रांसीसी इनकलाब के बाद का एक बड़ा नाम। हाँ, सुना है उनके बारे में। तो नेपोलियन के दौर में टैलेरेंट ने क्या किया कि अपने एक बहुत मशहूर और आप कह सकते हैं खतरनाक सियासी हरीफ फोशे को वजीर पुलिस बना दिया। क्या बात है, ये तो बहुत बड़ा खतरा बोल लिया उन्होंने। क्यों? टैलेरेंट की सोच ये थी कि फोशे, क्योंकि वो एक साबिका दुश्मन है,
تو وہ خود کو اہل اور وفادار ثابت کرنے کے لیے کسی بھی دوست سے زیادہ محنت کرے گا۔ اچھا، یہ نقطہ ہے۔ جی، اس کی وفاداری جذبات پر نہیں بلکہ نتائج دینے پر منحصر ہوگی۔ ان کا رشتہ ذاتی پسند ناپسند کا نہیں بلکہ واضح باہمی مفاد کا ہوگا۔ فوشے کو طاقت ملے گی، ٹیلرن کو اس کی قابلیت۔ تو کتاب کہتی ہے کہ ایک شخص جسے کچھ ثابت کرنا ہونا وہ زیادہ قابل اعتماد ہو سکتا ہے اس دوست کے مقابلے میں جو آپ کی مہربانی کو اپنا حق سمجھتا ہو، وہ زیادہ محنت کرے گا۔ یہ بات تو مطلب کافی گہری ہے، اور یہ صرف مغرب کی بات نہیں، مشرق میں بھی ایسی سوچ ملتی ہے، جیسے وہ ماؤ زیدنگ کا ذکر ہے۔ جی ہاں، ماؤ کا بھی حوالہ آتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ سمجھتے تھے کہ مخالفین آپ کو چوکنا رکھتے ہیں، مضبوط بناتے ہیں۔ کتاب تو یہاں تک کہتی ہے کہ اگر دشمن نہ ہوں تو شاید کسی دوست کو ہی دشمن بنا لینا چاہیے، علامتی طور پر، تاکہ مقابلہ رہے۔ یہ تو کچھ زیادہ ہی کیا کہتے ہیں، سخت بات نہیں؟ یہ یقیناً ایک بہت حقیقت پسندانہ، شاید بے رحم نقطہ نظر ہے، لیکن خلاصہ کلام یہی ہے کہ طاقت کے کھیل میں یا مقاصد حاصل کرنے میں جذباتی لگاؤ کو اکثر فیصلوں سے الگ رکھنا پڑتا ہے۔ تو قابلیت، مہارت اور واضح مفادات یہ دوستی سے زیادہ اہم ہیں۔ پیشہ ورانہ دائرے میں اکثر اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوستی کی کوئی قدر نہیں، لیکن اس پر اندھا بھروسہ خاص طور پر اہم معاملات میں وہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو خلاصہ یہ کہ تعلقات کو ایک آلے کے طور پر دیکھیں، مقاصد کے لیے، صرف جذبات کی بنیاد پر نہیں۔ آپ کہہ سکتی ہیں، اور یہی نقطہ ہمیں ایک اہم سوال کی طرف لاتا ہے اس گفتگو کے اختتام پر، جی، کہ یہ اصول جو ہے، یہ وفاداری، اعتماد، دوستی جو ہماری روایتی قدریں ہیں، انہیں کہاں کھڑا کرتا ہے جب بات آتی ہے اقتدار اور کامیابی کی سرگ منطق کی؟ کیا ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی میں ہمیشہ ایک کھچاؤ رہے گا، اور اصل دنیا میں جہاں ظاہر ہے نیت کتنی بھی اچھی ہو جذبات تو آ ہی جاتے ہیں، وہاں اس اصول پر عمل کرنا کتنا ممکن ہے؟ واقعی یہ بہت اہم سوالات ہیں جن پر غور کرنا چاہیے۔ اچھا، تو ناظرین، وزڈم ویوز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جی بالکل۔ اور اگر آپ کو یہ گہری گفتگو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور نیچے تبصروں میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ وزڈم ویوز میں خوش آمدید۔ آج ہم جارج آرویل کے ناول 1984 پر اپنی گفتگو جاری رکھ رہے ہیں، اور خاص طور پر حصے اول کے تیسرے باب کا ذرا تفصیل سے جائزہ لیں گے۔ جی، یہ باب کافی اہم ہے ونسٹن کی دنیا کو سمجھنے کے لیے۔ بالکل، یہ ہمیں ونسٹن کی صبح کی روٹین دکھاتا ہے، اس کے کام کی نوعیت اور یہ کہ پارٹی ماضی کو کیسے کنٹرول کرتی ہے۔ تو باب شروع ہوتا ہے ونسٹن کی صبح کی ورزش سے۔ لازمی ورزش ہے، ٹیلی اسکرین کے ذریعے۔ ہاں، اور وہ انسٹرکٹر جو ہے وہ کافی زیادہ ہی پرجوش ہے۔ جی، اور وہ صرف ورزش نہیں کروا رہی، وہ اسے پارٹی کے مقاصد، نظریات سے جوڑ رہی ہے۔ اور ونسٹن کو یہ سب سخت ناپسند ہے، خاص طور پر اس کے پاؤں میں وہ ویریکوز السر ہے۔ صحیح۔ اور یہ جسمانی مشقت یہ اس کے خیالات میں بھی خلل ڈالتی ہے۔ وہ ماضی کے بارے میں سوچنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ کیا سوچ رہا ہوتا ہے ماضی کے بارے میں؟ ہی کہ ماضی کو کیسے بدلا گیا ہے، یا شاید مکمل طور پر مٹا ہی دیا گیا ہے۔ وہ یاد کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ بگ بردر کا نام پہلی بار کب سنا تھا، لیکن یادیں دھندلی ہیں، ناقابل اعتبار۔ یہیں پر میرا خیال ہے وہ ڈبل تھنک والا تصور سامنے آتا ہے نا؟ بالکل، ڈبل تھنک یعنی ایک ہی وقت میں دو متضاد بالکل الٹ باتوں پر یقین رکھنا۔ اور صرف یقین ہی نہیں رکھنا بلکہ اس تضاد سے بے خبر بھی ہو جانا۔ جی، یہ کوئی عام منافقت نہیں ہے، یہ تو ذہن پر کنٹرول کا ایک بہت بنیادی گہرا طریقہ ہے۔ اور یہ چیز براہ راست ونسٹن کے کام سے جڑی ہے۔ یقیناً وہ منسٹری آف ٹروتھ یعنی وزارت سچائی کے ریکارڈز ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہے۔ اور اس کا کام کیا ہے وہاں؟ اس کا کام ہے تاریخ کو مسلسل بدلتے رہنا۔ جو پرانے ریکارڈز ہیں، دستاویزات ہیں، انہیں پارٹی کی موجودہ لائن، موجودہ ضرورت کے مطابق تبدیل کرنا۔ یہ تو بہت خوفناک بات ہے۔ مطلب تاریخ کو اپنی مرضی سے لکھنا، یہ ہوتا کیسے ہے عملی طور پر؟
جو غلط ثابت ہو گئی تو وہ اس خبر کو ایسے بدل دے گا جیسے پیشن گوئی شروع سے ہی ٹھیک تھی. اچھا. یا پیداوار کے اعداد و شمار ہیں انہیں بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے. اور وہ چاکلیٹ راشن والی مثال بھی تو تھی. ہاں وہ بہت اہم ہے. حال ہی میں چاکلیٹ کا راشن 30 گرام سے کم کر کے 20 گرام کیا گیا. تو پچھلی رپورٹ جس میں شاید راشن کم نہ کرنے کا وعدہ ہو اسے بدل کر یہ دکھایا جاتا ہے کہ پارٹی نے تو ہمیشہ سے خبردار کیا تھا کہ راشن کم ہو سکتا ہے. یعنی تاریخ کو بالکل الٹ دیا جاتا ہے. جی. اور جو اصل پرانی دستاویزات ہوتی ہیں ان کا کیا بنتا ہے؟ انہیں ایک خاص سوراخ میں پھینک دیا جاتا ہے جسے میموری ہول کہتے ہیں. میموری ہول؟ جی. وہاں وہ جل کے راکھ ہو جاتی ہیں ہمیشہ کے لیے ختم. تو گویا کوئی ثبوت ہی نہیں بچتا کہ سچ کیا تھا. بالکل. تاریخ ایک پالمسسٹ بن جاتی ہے. مطلب ایک ایسی لکھائی جسے مٹا کر بار بار ضرورت کے مطابق نیا لکھا جا سکے. ماضی کا کوئی مستقل ٹھوس وجود نہیں رہتا. اگر کوئی ریکارڈ ہی نہیں تو سچائی کا دعویٰ کیسے ہوگا؟ اور پھر وہ کامریڈ اوگلوی والا معاملہ وہ کیا تھا؟ ہاں، کامریڈ اوگلوی یہ پارٹی کے کنٹرول کی انتہا کو ظاہر کرتا ہے. ونسٹن کو ایک ایسے شخص کا ریکارڈ مٹانے کا کام ملتا ہے جسے پارٹی نے ان پرسن یعنی غیر شخص قرار دے دیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس کا وجود ہی صفائے ہستی سے مٹانا ہے. تو اس کی جگہ ونسٹن ایک بالکل نیا فرضی کردار تخلیق کرتا ہے، کامریڈ اوگلوی، ایک مثالی پارٹی ہیرو جس نے پارٹی کے لیے بڑی قربانیاں دیں، حالانکہ ایسا کوئی شخص کبھی تھا ہی نہیں. ایک مکمل طور پر جھوٹا کردار تاریخ کا حصہ بنا دیا جاتا ہے. بالکل. اور کمال یہ ہے کہ کچھ عرصے بعد جب یہ جعلسازی سب بھول جائیں گے تو کامریڈ اوگلوی ایک مستند، ایک حقیقی تاریخی شخصیت بن جائے گا. یہ تو حقیقت پر مکمل گرفت ہے. جی. یہ دکھاتا ہے کہ پارٹی کے لیے سچائی کوئی باہر کی چیز نہیں بلکہ وہ ہے جو پارٹی اس وقت کہہ رہی ہے. وہ صرف حال پر نہیں ماضی پر بھی حکومت کرتے ہیں. تو مجموعی طور پر یہ باب ہمیں کنٹرول کے بارے میں کیا سکھا رہا ہے؟ معلومات کا کنٹرول، زبان کا، تاریخ کا، یہ کتنا طاقتور ہو سکتا ہے. یہ باب بہت واضح طور پر دکھاتا ہے کہ جب ریاست یا پارٹی معلومات کے ہر ذریعے پر، زبان پر اور تاریخ لکھنے پر مکمل طور پر قابض ہو جائے تو وہ نہ صرف عوام کی سمجھ کو بلکہ حقیقت کو ہی اپنی مرضی کے مطابق ڈھال سکتی ہے. وہ فرد کی اپنی یادداشت، اس کے سچائی کے تصور کو چیلنج کر سکتی ہے، اسے مسخر کر سکتی ہے. اور ایک عجیب بات یہ بھی ہے کہ ونسٹن اپنے اس کام میں جو کہ بنیادی طور پر تخریبی ہے، اس میں ایک قسم کی مہارت اور تسکین محسوس کرتا ہے. جی. یہ اس نظام کی ایک اور نفسیاتی پیچیدگی ہے. وہ اس جھوٹ کو گھڑنے کے عمل میں ایک فنی لذت پاتا ہے. واقعی یہ بہت گہری اور پریشان کن باتیں ہیں. آج ہم نے حصہ اول باب 3 کے کچھ اہم نکات پر ہی بات کی ہے. یقیناً اس میں اور بھی بہت سی پرتیں ہیں جن پر غور کیا جا سکتا ہے. اگلے نشست میں ہم 1984 کے اگلے باب کا جائزہ لیں گے اور دیکھیں گے کہ ونسٹن کی کہانی اور اوشیانا کی یہ دنیا ہمیں مزید کیا دکھاتی ہے. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. وزڈم ویوز میں خوش آمدید. آج ہم جارج اورویل کے 1984 کے ایک خاص حصے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، یعنی حصہ اول باب 4. جی، یہ بہت اہم باب ہے. تو ہم ونسٹن اسمتھ کی دنیا میں ہیں جہاں پارٹی ہر جگہ ہے، ہر چیز پر نظر، معلومات پر سخت کنٹرول. آج ہم خاص طور پر دیکھیں گے کہ تاریخ اور معلومات کو کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے ونسٹن کی نوکری کے ذریعے. بالکل. اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ صرف ایک نوکری نہیں ہے، یہ تو ریاست کے کنٹرول کا ایک بنیادی طریقہ ہے. اچھا، تو ونسٹن کام کرتا ہے وزارت سچائی میں، منسٹری آف ٹروتھ، ریکارڈز ڈپارٹمنٹ میں. اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام ہے ماضی کے ریکارڈز کو، یعنی پرانے اخبارات، تقریریں، اعداد و شمار، ان سب کو بدلنا. بدلنا مطلب غلطیاں ٹھیک کرنا؟ نہیں، غلطیاں ٹھیک کرنا نہیں، یہ لفظ ٹھیک کرنا ہی تو دھوکہ ہے. اصل میں یہ تاریخ کو منظم طریقے سے دوبارہ لکھنا ہے. ری رائٹنگ ہسٹری. دوبارہ لکھنا تاکہ پارٹی کی جو موجودہ بات ہے نا وہ ہمیشہ سے سچ ثابت ہو. یعنی پارٹی کبھی غلط تھی ہی نہیں، ماضی کو حال کے مطابق ڈھالنا. اور جو چیزیں اس نئی سچائی سے میل نہیں کھاتی انہیں میموری ہول میں ڈال دیا جاتا ہے. میموری ہول
یعنی ایک طرح کی بھٹی؟ جی، ایک بھٹی جہاں وہ دستاویزات جلا کر ہمیشہ کے لیے ختم کر دی جاتی ہیں، جیسے وہ کبھی تھی ہی نہیں۔ کتاب میں مثالیں بھی ہیں اس کی، جی جیسے وہ چاکلیٹ راشن والی بات۔ جی ہاں، پہلے کہا گیا راشن کم نہیں ہوگا، پھر جب کم ہوا تو پرانے ریکارڈ بدل دیے۔ وعدے کو پیش گوئی بنا دیا کہ شاید کم ہو جائے۔ بالکل، ماضی ایک پلمسسٹ کی طرح ہو گیا، ایک ایسی لکھائی جسے مٹا کر اوپر کچھ نیا لکھ دیا جائے۔ اور سوچیں کہ یہ کتنے بڑے پیمانے پر ہوتا ہے، ہر چیز پر، ہر کتاب، ہر فلم، ہر تصویر، ہر چیز؟ جی، اس سے ہوتا کیا ہے؟ سچائی کا کوئی موضوعی وجود ہی نہیں رہتا۔ جو پارٹی کہتی ہے بس وہی سچ ہے، اور ہمیشہ سے وہی سچ تھا۔ پارٹی ناقابل خطا بن جاتی ہے۔ لیکن جو چیز مجھے سب سے زیادہ عجیب لگی وہ کامریڈ اوگلوی کی تخلیق ہے۔ او ہاں، کامریڈ اوگلوی، ایک ایسا شخص جو کبھی تھا ہی نہیں، ونسٹن نے خود اس کی پوری زندگی گھڑ لی، ایک مثالی ہیرو۔ جی، اس کے کارنامے، اس کی موت، سب کچھ ونسٹن نے خود لکھا۔ اور ونسٹن سوچتا بھی ہے کہ مردوں کو تو تخلیق کیا جا سکتا ہے، زندوں کو نہیں۔ یہ بات بڑی گہری ہے۔ بالکل، اوگلوی کی مثال دکھاتی ہے کہ پارٹی کا کنٹرول کہاں تک ہے۔ وہ صرف تاریخ مٹا نہیں سکتی، وہ بالکل نئی من گھڑت تاریخ بنا سکتی ہے، لوگوں کو بنا سکتی ہے، مٹا سکتی ہے، جیسے وہ تھے ہی نہیں۔ حقیقت، یادداشت، سچائی، سب بے معنی ہو جاتا ہے۔ جی، اور ایک اور دلچسپ پہلو یہ ہے کہ ونسٹن کو اس کام میں، اس جال سازی میں ایک طرح کی خوشی محسوس ہوتی ہے۔ خوشی؟ مطلب؟ ایک فنی خوشی، جیسے کوئی مشکل کام مکمل کیا ہو۔ یہ شاید اس نظام کی ایک اور کامیابی ہے کہ وہ لوگوں کو اس جھوٹ میں شریک کر لیتا ہے۔ اور وہاں کا ماحول بھی بڑا عجیب ہے، مسابقت والا، خفیہ سا، جیسے وہ کامریڈ ٹولاٹسن کا ذکر ہے۔ ونسٹن کو شک ہے کہ وہ بھی شاید اسی کام پر لگا ہے۔ جی ہاں، ایک دوسرے پر شک، نگرانی، یہ سب اسی نظام کا حصہ ہے۔ ہر کوئی دوسرے کی جاسوسی کر رہا ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ باب 4 ہمیں دکھاتا ہے کہ کیسے معلومات پر مکمل کنٹرول حاصل کیا جاتا ہے، کیسے ماضی کو بدل کر حقیقت کو ہی مسخ کر دیا جاتا ہے۔ ایک بہت ہی خوفناک تصویر ہے۔ صحیح کہا، اور یہ ہمیں اس سوال پر چھوڑ جاتا ہے کہ جب آپ کے سامنے تاریخ روز بدلی جا رہی ہو، جب سرکاری ریکارڈز آپ کی اپنی یادوں سے ٹکراتے ہوں، تو کیا انفرادی سچائی، انفرادی یادداشت باقی رہ سکتی ہے؟ انسان اپنی حقیقت کا احساس کیسے قائم رکھ سکتا ہے؟ بڑا سوال ہے۔ آج کے لیے یہیں تک رکھتے ہیں۔ یہ گفتگو یقیناً بہت سے سوالات اٹھاتی ہے۔ سننے والوں کا شکریہ۔ اگلی نشست میں ہم ان خیالات پر بات جاری رکھیں گے۔ تو آج ہم جارج اورویل کے 1984 کے ایک اہم باب، پہلے حصے کے 5ویں باب میں گہرائی سے اتر رہے ہیں۔ جی، منظر ہے وزارت سچائی کی کینٹین کا۔ لنچ ٹائم ہے، کافی شور، کھانے کی بو اور ایک گھٹن سی۔ ونسٹن وہاں ہے اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ، سائم اور پارسنز۔ تو بظاہر تو یہ ایک عام سا لنچ کا منظر لگتا ہے۔ جی نہیں، عام تو یہ بالکل نہیں ہے۔ اصل میں یہ کینٹین ایک طرح سے پورے اوشیانہ معاشرے کا چھوٹا ماڈل ہے۔ اچھا، وہ کیسے؟ دیکھیں نا، یہاں ہمیں پارٹی کے کنٹرول کے سارے طریقے ایک میز پر نظر آ جاتے ہیں۔ زبان پر کنٹرول، اندھی وفاداری، خوف، سب کچھ۔ اورویل نے کمال سے اس روزمرہ کے سین کو استعمال کیا ہے۔ صحیح۔ تو سب سے پہلے سائم کی بات کرتے ہیں۔ وہ نیوز پیک، یعنی جو نئی زبان بنائی جا رہی ہے، جی، 11ویں ڈکشنری، ہاں، اس پر کام کر رہا ہے، اور مطلب بہت ہی پرجوش ہے۔ وہ کہتا ہے کہ الفاظ کو تباہ کرنا ایک خوبصورت عمل ہے۔ یہ بات کچھ ہضم نہیں ہوتی۔ بالکل، یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے۔ سائم ذہین ہے، لیکن اس کی ساری ذہانت تباہی میں استعمال ہو رہی ہے۔ وہ سمجھتا ہے، بلکہ مانتا ہے کہ الفاظ کم کر دیں تو سوچ خود بخود محدود ہو جائے گی۔ یعنی خیال ہی نہ آئے؟ جی، مقصد صرف یہ نہیں کہ بغاوت کے لیے لفظ نہ ہوں، بلکہ بغاوت کا خیال تک ناممکن ہو جائے۔ لا علمی طاقت ہے والا نعرہ۔ بالکل، یہ اسی کی عملی شکل ہے۔ اور سائم جیسے لوگ، وہ اپنی ٹیکنیکل مہارت میں اتنے گم ہوتے ہیں کہ انہیں سسٹم کی مجموعی ہولناکی نظر نہیں آتی، یا شاید وہ اسے قبول کر چکے ہوتے ہیں۔ اس کا جوش واقعی بڑا عجیب،
बल्कि खतरनाक लगता है। जी, और फिर इसी मेज पर दूसरा किरदार है पार्सन्स। हाँ, पार्सन्स, वो तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। वो हीट वीक की तैयारियों की बातें कर रहा है और अपने बच्चों के कारनामों की, वो जो जासूस तंजीम है बच्चों की। हाँ, स्पाइस। वो बता रहा था कि उसकी बेटी ने कैसे एक अजनबी का पीछा किया और फख्र से बता रहा था। यही तो पार्सन्स पार्टी का आइडियल शहरी है। कोई सवाल नहीं, कोई शक नहीं, बस आंखें बंद करके पैरवी। और पार्टी की हर सरगर्मी में, चाहे वो नफरत फैलाना हो या ये जासूसी, उसमें पूरा जोशो खरोश। बिल्कुल। उसका फख्र ये दिखाता है कि पार्टी की ये कदरें कितनी नॉर्मल हो चुकी हैं। और इससे भी ज्यादा डरावनी बात उसके बच्चे हैं। हाँ, वो तो नस्ल दर नस्ल ये चीज मुंतकिल हो रही है। जी, उन्हें बचपन से ही शक करना, दूसरों पर नजर रखना, रिपोर्ट करना सिखाया जा रहा है। खानदान तक महफूज नहीं, वो भी पार्टी की निगरानी का एक टूल बन गया है। तो पार्सन्स की शख्सियत ये बताती है कि ये निजाम सिर्फ डर से नहीं चलता। नहीं, बल्कि लोग खुद भी बिना सोचे समझे उसमें हिस्सा लेते हैं, रिज़ाकाराना तौर पर। अच्छा, इस सब के बीच विंस्टन की क्या हालत है? वो तो अंदर ही अंदर परेशान है। बहुत ज्यादा। वो मुसलसल बेचैन है। उसे लग रहा है कि वो लड़की, स्याह बालों वाली जूलिया, हाँ, जो कुछ मेज दूर बैठी है, वो उसे घूर रही है। उसे शक है कि कहीं वो थॉट पुलिस की एजेंट तो नहीं। हर वक्त का खौफ। बिल्कुल। हर शख्स मुमकिना दुश्मन, मुमकिना जासूस, कोई भी आम मेलजोल, वो भी खतरनाक हो सकता है। और वो लड़की की कमर पर बंधी वो सुर्ख पट्टी, जूनियर एंटी सेक्स लीग की। जी, वो पाकीज़गी और पार्टी से वफादारी की अलामत है। लेकिन विंस्टन के लिए वो शक और एक अजीब सी कशिश दोनों का बाइस बनती है। पार्टी तो जाती जज्बात को भी कंट्रोल करना चाहती है। जी, सिर्फ अमल और अल्फाज नहीं, बल्कि इंसान के अंदर के एहसासात, ताल्लुकात, यहाँ तक कि जिनसी ख्वाहिशात भी। इसीलिए तो जिनसियत पर इतनी पाबंदी है, ताकि सारी तवानाई पार्टी के लिए रहे। और विंस्टन को अपनी बीवी कैथरीन याद आती है। वो कहता था कि वो इंसानी साउंड ट्रैक थी, सिर्फ पार्टी के नारे दोहराती थी, बगैर किसी जज्बे के। हाँ, ये दिखाता है कि जाती ताल्लुकात कितने खोखले हो गए थे। बिल्कुल। तो ये बाब हमें दिखाता है कि कंट्रोल कितना फैला हुआ है। जुबान के जरिए सोच पर कब्जा, पार्सन्स जैसी अंधी वफादारी और विंस्टन का खौफ और शक, ये सब मिलकर एक ऐसा माहौल बनाते हैं जहां आज़ाद सोच और हकीकी इंसानी ताल्लुकात तकरीबन नामुमकिन लगते हैं। जी। तो खुलासा ये कि इस कैंटीन के शोर शराबे और बू के पीछे हमें पार्टी के कंट्रोल का एक पूरा गहरा निज़ाम नजर आता है। जुबान की तबाही, अंधी तकलीद और हर तरफ फैला हुआ खौफ। हाँ, और यहाँ एक सवाल पैदा होता है जो ऑरवेल हमारे लिए छोड़ जाता है। क्या वाकई जुबान को ख़त्म करके सोच को पूरी तरह कैद किया जा सकता है? या फिर इंसान की फितरत, उसके जज्बात, जैसे विंस्टन की अंदरूनी कशमकश, उसका डर, उसकी वो कशिश, क्या ये चीज़ें इस बात का सबूत हैं कि इंसानी रूह चाहे कितनी ही जब्र में हो, मुजाहिमत का कोई ना कोई रास्ता, चाहे वो कितना ही खुफिया क्यों ना हो, जी, वो ढूंढ ही लेती है? क्या रूह को मुकम्मल तौर पर मिटाया जा सकता है? ये वो सवाल है जिस पर शायद हमें सोचना चाहिए। अच्छा, तो आइए जॉर्ज ऑरवेल के 1984 के उन हिस्सों का जायजा लेते हैं जो आज हमारे सामने हैं। आज हमारी गुफ्तगू का महवर रहेगा हिस्सा अव्वल, बाब 6। ये बाब विंस्टन की, आप कह लें, निजी जिंदगी, पार्टी के जिनसी ताल्लुकात पर नजरियात और उसके अंदर जो बगावत चल रही है उस पर रोशनी डालता है। जी हाँ, और यहाँ असल नुक्ता ये समझना है कि पार्टी मतलब इंसानी रिश्तों के इतने नाजुक पहलुओं को भी क्यों अपनी गिरफ्त में लेना चाहती है। ये सिर्फ सियासी इख्तिदार की बात नहीं है, बल्कि फर्द की, उसकी रूह पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने की एक कोशिश है। तो देखते हैं ये बाब इस कशमकश को कैसे बयान करता है। हाँ, तो किताब का ये हिस्सा ये तो वाज़े करता है कि पार्टी के लिए जिनसी अमल का मकसद बस एक ही था, बच्चे पैदा करना, वो भी पार्टी के लिए नए कारकुन। इसके अलावा तो उसे एक नागवार, गैर ज़रूरी काम ही समझा जाता था। खुशी या लज्जत का तो कोई सवाल ही नहीं। बिल्कुल, और इसीलिए तो वो जूनियर एंटी सेक्स लीग जैसी तंजीमें हैं जो मुकम्मल जिनसी परहेजगारी की तबलीग करती हैं। मकसद ये है कि जिनसी जिबिल्लत को
या तो आप कहें खात्मी कर दो, या अगर वो ना हो सके तो उसे इतना मसख कर दो कि वो गंदगी और नफरत से जुड़ जाए। इस तरह वो जो ज़ाती वफादारी होती है, खुशी होती है, इसके इम्कानात ख़त्म हो जाते हैं, जो ज़ाहिर है पार्टी के इख्तिदार के लिए ख़तरा है। अच्छा, और ये कैफियत विंस्टन की अपनी बीवी कैथरीन की यादों में बहुत साफ नजर आती है। वो याद करता है कि उनका आपस में जो जिस्मानी ताल्लुक था वो बस एक फर्ज था। कैथरीन पार्टी के नजरियात में मतलब पूरी तरह डूबी हुई थी। विंस्टन तो उसके जिस्म को कहता है कि जैसे पार्टी की हिप्नोटिक ताकत से हमेशा के लिए मुंजमद हो गया हो। जी, और ये मिसाल दिखाती है कि पार्टी की ये जो नजरियाती तरबियत है ये कितनी गहरी हो सकती है, इंसान के जो फितरी जज्बात हैं उन तक को दबा देती है। और ऑरवेल इशारा देता है कि ये कोशिशें खास तौर पे औरतों पर वो काफ़ी कामयाब रही हैं। उन्हें बचपन से ही लेक्चर्स, नारों, म्यूज़िक, इन सब के जरिए जिनसी जज्बात से नफरत सिखाई जाती थी। इसी सिलसिले में फिर विंस्टन एक तोवाइफ के साथ अपनी एक पुरानी मुलाकात भी याद करता है। अगरचे पार्टी मेंबरान के लिए ये मना था, सख्ती से मना था, लेकिन ये उन कवानीन में से था जिनकी खिलाफ वर्जी वो कभी कभार हो जाती थी, खास तौर पे प्रोलेतारिया के साथ, यानी पार्टी के दायरे से बाहर जो निचले तबके के लोग थे। दरअसल ऐसा लगता है कि पार्टी एक सतह पर प्रोलेतारिया में जिस्म फरोशी को नज़रअंदाज करती थी, शायद इसलिए कि जिन जिबलतों को मुकम्मल तौर पर दबाया नहीं जा सकता उन्हें एक बेज़रर सा खुशी से खाली रास्ता मिल जाए। असल बात यह थी कि ऐसा कोई भी ताल्लुक खुफिया हो, उसमें कोई जज्बाती लगाव ना हो और ये सिर्फ निचले तबके तक महदूद रहे। पार्टी मेंबरान के दरमियान अगर कोई हकीकी मोहब्बत या कुर्बत हो तो वो नाकाबिले माफ़ी जुर्म था। तो अपनी बीवी के साथ वो बेकैफ शादी और तवाइफ के साथ वो बेमानी मुलाकात, इन सबको याद करके विंस्टन के अंदर एक शदीद ख्वाहिश पैदा होती है कि पार्टी की मुसल्लत करदा ये जो पाकीज़गी है, बेहिस्सी है, इसकी दीवार को तोड़ा जाए। उसे लगता है कि जिस्मानी कुर्बत, वो जो हकीकी इंसानी जज्बा है, वो खुद एक बागियाना अमल है। बिल्कुल, और यही नुक्ता ज़ाती ताल्लुकात और इंसानी जज्बात की अहमियत को सामने लाता है। वही चीज़ें जिन्हें पार्टी बिल्कुल मिटा देना चाहती है। विंस्टन की ये जो अंदरूनी कश्मकश है, ये इस सवाल को जन्म देती है कि क्या हकीकी इंसानी ताल्लुक, चाहे वो मोहब्बत हो या सिर्फ जिस्मानी ख्वाहिश, क्या वो ऐसी जाबिराना हुकूमत के खिलाफ मुजामत का एक मुअस्सर जरिया बन सकता है? तो खुलासा ये है कि 1984 का ये बाब हमें दिखाता है कि पार्टी का कंट्रोल सिर्फ लोगों की, आप कहें, नक्लो हरकत या अल्फाज तक नहीं है, बल्कि उनकी इंतहाई ज़ाती ख्वाहिशात और गहरे जज्बाती ताल्लुकात तक फैला हुआ है। विंस्टन की यादें उस शदीद जुब्र की और उसके खिलाफ इंसानी रूह की जो मुजामत है, उसकी एक झलक पेश करती हैं। जी, और यह हमें सोचने के लिए एक अहम नुक्ता देता है कि जब रियासत मोहब्बत और कुर्बत जैसे बुनियादी इंसानी तजर्बात को कंट्रोल करने की, उन्हें मसख करने की कोशिश करे, तो क्या महज उन तजर्बात को दोबारा हासिल करने की कोशिश, उनका खुफिया इजहार भी, क्या वो खुद एक गहरा सियासी अमल नहीं बन जाता? अच्छा, तो आज हम जॉर्ज ऑरवेल के नावल 1984 के एक खास हिस्से का, क्या कहते हैं, गहराई में जायजा ले रहे हैं। जी, और इसमें हमारी तवज्जो है प्रोल्स यानी आम आवाम पर। जी, विंस्टन स्मिथ के मुशाहिदात और उसके ख्यालात इस हवाले से। बिल्कुल, हमारा मकसद है कि उस जाबराना मुआशरे में इन प्रोल्स की जिंदगी कैसी है और क्या उनका कोई किरदार हो सकता है तब्दीली में। हाँ, ये इक्तबासात असल में विंस्टन की अपनी एक तलाश को दिखाते हैं। वो पार्टी के कंट्रोल से बाहर किसी हकीकत को, किसी उम्मीद को समझना चाह रहा है। और वो एक बहुत बहुत बड़ा दावा करता है ना, कि अगर कोई उम्मीद है तो वो प्रोल्स में है। जी, लेकिन फौरन ही वो खुद इस पर शक भी करता है। हाँ, वो तजाद बयान करता है ना कि जब तक वो बाशऊर नहीं होंगे वो कभी बगावत नहीं करेंगे, और जब तक वो बगावत नहीं कर चुके होंगे वो बाशऊर नहीं हो सकते। तो ये तो फंस जाने वाली बात है। बिल्कुल, ये तजाद ही आप देखें इस बाब का एक मरकजी नुक्ता है, और ये पार्टी के कंट्रोल के निजाम की पेचीदगी को भी जाहिर करता है। कैसे? मेरा मतलब है पार्टी प्रोल्स के बारे में क्या सोचती है। देखें, पार्टी का रवैया बड़ा मुतजाद है। सरकारी तौर पर तो कहा जाता है कि उन्हें सरमायादारों से आज़ाद कराया गया है, लेकिन साथ ही उन्हें फितरी तौर पर कमतर समझा जाता है। कमतर? जानवरों की तरह?
हाँ, कुछ इसी तरह, जैसे उन्हें बस चंद सादा उसूलों के तहत काबू में रखता है। उन पर कोई खास नजरियाती मेहनत नहीं की जाती। यानी पार्टी समझती है कि उनकी सोच कोई मायने नहीं रखती। वो मशहूर जुमला है ना, उन्हें फिक्री आज़ादी बिल्कुल दी जा सकती है क्योंकि इनके पास कोई अक्ल नहीं है। जी यही पार्टी को लगता है कि उनकी सोच से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये एक तरह से डरावना भी है, और शायद क्या ये पार्टी की कमजोरी नहीं? ये एक अहम सवाल है। पार्टी का ख्याल है कि प्रोलिल्स इतने सतही हैं, अपनी छोटी छोटी खुशियों में मगन, उनकी आज़ादी से कोई खतरा नहीं। और मतन में उनकी जिंदगी की तफसील भी तो है, सख्त मेहनत, बच्चे पैदा करना पालना, और फिर वो फिल्में, फुटबॉल, बियर और सबसे बढ़कर जुआ यानी लॉटरी। इनकी जिंदगियां बस इसी दायरे में गुजरती हैं, अमूमन मुख्तसर होती हैं। और शायद इसीलिए उन पर पार्टी की निगरानी भी बहुत कम है। बिल्कुल ना होने के बराबर। चंद थॉट पुलिस एजेंट होते हैं, वो भी बस अफवाहें फैलाने या कोई बहुत ही गैर मामूली केस देखने के लिए। पार्टी मेंबर्स की जिंदगी से बिल्कुल उलट, जिन पर हर वक्त नजर रखी जाती है। जी हाँ, और ये कंट्रोल की कमी शायद इसलिए भी है कि पार्टी एक ज्यादा गहरा खेल खेल रही है, माजी पर कंट्रोल। ओ हाँ, वो बच्चों की तारीख की किताब वाला हिस्सा। जी, जब विंस्टन वो किताब देखता है, माजी को कैसा दिखाया गया है, एक भयानक तारीख दौर, और सरमायादारों की तस्वीर कशी तो बहुत ही मजाक़ेज़ है। हाँ, वो मोटे, बदसूरत, बदकिरदार लोग, काले कोट और चमकदार टोपियां पहने हुए। और आज के खूबसूरत शहर के मुकाबले में ये तो साफ साफ प्रोपेगेंडा है। और ये सिर्फ एक किताब का मामला नहीं है, ये पार्टी की वसी हिकमत अमली है। तारीख पर मुकम्मल कंट्रोल, माजी को मिटाना, उसे अपनी मर्जी से लिखना। क्योंकि वो नारा है ना, जो माजी को कंट्रोल करता है वो मुस्तकबिल को कंट्रोल करता है, और जो हाल को कंट्रोल करता है वो माजी को कंट्रोल करता है। बिल्कुल। इसी माजी की सच्चाई की तलाश में, या कम से कम एक झलक देखने के लिए विंस्टन प्रोएल जिला जाता है। वो वहाँ का माहौल बयान करता है, पथरीली गलियाँ, चूहों के बिल्लों जैसे मकानात, और बहुत ज्यादा लोग। जी, एक तरह की अफरा तफरी, मगर शायद ज्यादा जिंदा। पार्टी के इलाकों की मुनज़्ज़म बेजान दुनिया से मुख्तलिफ। वहाँ वो एक पब में जाता है, एक बूढ़े आदमी से बात करने की कोशिश करता है। हाँ, ये जानने के लिए कि इनकलाब से पहले जिंदगी कैसी थी। लेकिन वो कोशिश तो बुरी तरह नाकाम रहती है ना। जी बिल्कुल। बूढ़ा आदमी माजी की बड़ी तब्दीलियों, जंगों, सियासी वाकयात उसे कुछ याद नहीं, या शायद वो बताना नहीं चाहता। उसे बस क्या याद है कि पहले बियर पाइंट में मिलती थी, लेटर में नहीं। हाँ, वो जाती छोटी छोटी बातें याद रखता है। ये मंजर विंस्टन की उम्मीद के लिए एक बड़ा धचका है। तो क्या ये विंस्टन की उम्मीद को खत्म कर देता है, या ये दिखाता है कि सच्ची तारीख तक पहुंचना कितना मुश्किल है? मेरा ख्याल है ये दोनों बातें हैं। ये दिखाता है कि जिन लोगों को माजी का गवाह होना चाहिए था, उनकी यादाश्त या तो मस्क हो चुकी है, या उनकी तवज्जो गैर अहम चीजों पर मरकूज कर दी गई है। ये बियर वाले साइज को याद रखना, लेकिन अहम वाकयात भूल जाना, ये एक तरह का तंज भी है। बिल्कुल। ये शायद पार्टी की हिकमत अमली की कामयाबी है कि लोगों की तारीखी आगाही खत्म कर दी गई है। तो खुलासा ये कि प्रोलॉल्स बज़ाहिर पार्टी के नजरियाती कंट्रोल से आज़ाद हैं। हाँ, लेकिन ये आज़ादी शायद उनकी लाइल्मी और एक तरह की जानवरों जैसी कनात पसंदी की वजह से है। फिर भी विंस्टन उनमें उम्मीद देखता रहता है, शायद सिर्फ इसलिए कि वो 85% आबादी हैं। उनमें एक खाम ताकत है। जी, और ये हमें एक आखिरी अहम सवाल पर छोड़ जाता है। वो क्या? ये पार्टी अपनी सारी तवानाई, अपना सारा जोर पार्टी अराकीन के सोच के हर पहलू को कंट्रोल करने पर क्यों लगाती है, जबकि वो आबादी के इतने बड़े हिस्से यानी प्रोविंस को काफी हद तक नजरअंदाज करती है। ये तजाद। जी, ये तजाद इस मुआशरे में ताकत, कंट्रोल और नजरअंदाजी की नौयत के बारे में क्या बताता है? क्या ये पार्टी की असल ताकत है या उसकी कोई छुपी हुई कमजोरी? ये एक गौर तलब नुक्ता। आज हम जॉर्ज ऑरवेल के नॉवल 1984 के हिस्सा अव्वल बाब 8 पर गहरी नजर डाल रहे हैं। जी, ये वो बाब है जहां विंस्टन स्मिथ
پارٹی کے دائرے سے باہر نکل کر پرولز کے علاقے میں جاتا ہے۔ ہاں، وہ ماضی کی کوئی حقیقت، کوئی امید تلاش کرنے کی کوشش میں ہے۔ ہم اس کے پب جانے اور پھر وہ پرانی چیزوں کی دکان، اس پر بات کریں گے۔ بالکل، اور سوال یہ کہ یہ جو جھلکیاں اسے نظر آتی ہیں پارٹی کے کنٹرول سے باہر کی زندگی کی، کیا ان میں واقعی کوئی تبدیلی کا امکان ہے، یا یہ بس ایک خطرناک وہم ہے جس کے پیچھے وہ جا رہا ہے؟ صحیح۔ تو ونسٹن کا جو مرکزی خیال ہے کہ اگر کوئی امید ہے تو وہ پرولز میں ہے، یہ پارٹی کے نظریے سے تو مطلب بالکل ہی مختلف ہے۔ بہت زیادہ مختلف ہے۔ پارٹی تو پرولز کو تقریباً جانوروں کی سطح پر دیکھتی ہے کہ ان کی زندگی بس کام، بچے پیدا کرنا، جوا، بیئر، فلمیں، بس یہی ہے ان کی دنیا۔ جی، تو ونسٹن کا یہ سوچنا کہ اصل انسانیت، اصل امید وہاں ہے، یہ اپنے آپ میں ایک باغیانہ خیال ہے۔ لیکن پارٹی انہیں اتنی آزادی کیوں دیتی ہے اگر وہ اتنے اہم ہو سکتے ہیں؟ وہ انہیں اہم سمجھتی ہی نہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ یہ لوگ اتنے بے وقوف اور بے حس ہیں کہ ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تھاٹ پولیس بھی ان پر زیادہ دھیان نہیں دیتی۔ اچھا، تو وہ نظر انداز کیے گئے ہیں، اس لیے ایک لحاظ سے آزاد ہے؟ ہاں، ایک طرح کی۔ وہ اپنے جذبات، اپنے چھوٹے موٹے تعلقات، وہ چیزیں برقرار رکھتے ہیں جنہیں پارٹی مٹانا چاہتی ہے۔ لیکن کیا اس آزادی کا مطلب ہے کہ وہ بغاوت کر سکتے ہیں؟ یہ ونسٹن کا بڑا سوال ہے۔ اور اسی سوال کے ساتھ وہ پب میں اس بوڑھے آدمی سے ملتا ہے نا، ماضی کے بارے میں جاننے کے لیے۔ جی، اور وہ کوشش کافی ناکام رہتی ہے۔ ہاں، وہ بوڑھا آدمی تو بس اپنی چھوٹی شکایتوں میں گم ہے۔ بالکل، اسے یہ تو یاد ہے کہ پہلے بیئر پوائنٹ میں ملتی تھی، اب آدھے لیٹر میں ملتی ہے، جو کم ہے۔ A half liter ain't enough، وہ یہ کہتا ہے۔ لیکن انقلاب سے پہلے زندگی کیسی تھی، معاشرہ کیسا تھا، وہ بڑی تصویروں سے یاد نہیں، بالکل نہیں۔ اور یہ چیز دکھاتی ہے کہ پارٹی اپنی تاریخ مٹانے کی مہم میں کتنی کامیاب رہی ہے۔ یادیں صرف بدلی نہیں گئیں، وہ مٹا دی گئی ہیں۔ رابطہ ہی ٹوٹ گیا ہے جیسے ماضی سے۔ صحیح کہا۔ پھر وہ وہاں سے نکل کر مسٹر چیرنگٹن کی دکان پر جاتا ہے۔ وہ جگہ تو جیسے بالکل مختلف ہے نا؟ ہاں، وہ دکان ایک طرح کی پناہ گاہ لگتی ہے۔ پرول علاقے میں ہے، پرانی چیزیں ہیں، پارٹی کا اثر وہاں کم محسوس ہوتا ہے۔ اور وہاں اسے وہ شیشے کا پیپر ویٹ ملتا ہے۔ وہ اسے کیوں اتنا اچھا لگتا ہے؟ دیکھیں، وہ خوبصورت ہے، بے مقصد قسم کی خوبصورتی جو پارٹی کی دنیا میں نایاب ہے۔ اور اس میں وہ کورل کا ٹکڑا، وہ ماضی کی ایک ٹھوس چیز ہے جسے وہ چھو سکتا ہے۔ ایک ایسی چیز جو بس خوبصورت ہے، اس کا کوئی استعمال نہیں ہے۔ بالکل، اور یہ ماضی کی علامت بھی ہے، خوبصورت مگر ساکت، شیشے میں قید، جیسے ماضی کو محفوظ تو کر لیا گیا ہے لیکن وہ اب زندہ نہیں ہے۔ اور پھر اسی دکان میں وہ اوپر والا کمرہ۔ جی، اور اس کی سب سے بڑی بات، ہاں، ایک نجی جگہ کا امکان جہاں پارٹی کی نظر نہ ہو۔ یہ خیال ہی ونسٹن کے لیے بہت طاقتور ہے۔ یہ آزادی کی، بغاوت کی ایک امید ہے۔ اور پھر وہ نظم اورنجز اینڈ لیمنز، مسٹر چیرنگٹن کو اس کے کچھ ٹوٹے پھوٹے مصرے یاد ہیں۔ یہ بھی ماضی کی ایک اور نشانی ہے، کھوئی ہوئی ثقافت، بھولی ہوئی تاریخ کا ایک ٹکڑا۔ یہ سب چیزیں، پیپر ویٹ، کمرہ، نظم، یہ اشارے ہیں کہ ایک دوسری حقیقت تھی لیکن وہ اب بہت بکھری ہوئی ہے۔ لیکن جیسے ہی وہ اس امید بھری جگہ سے باہر نکلتا ہے، فوراً خوف غالب آ جاتا ہے۔ جی، وہ گلی میں جولیا کو دیکھتا ہے، وہ سیاہ بالوں والی لڑکی، اور فوراً دہشت زدہ ہو جاتا ہے۔ اسے لگتا ہے بس پکڑا گیا، اس کا پیچھا ہو رہا